बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ आपने देखा कि माशाअल्लाह तीन तीन चार चार अदालतें जो हैं यहाँ तशरीफ़ ले आई हैं। मेरे ख्याल में अडियाला जेल में ही अदालतों को मुंतकिल कर देना चाहिए। अगर इस तरह से आप जजेस यहाँ आना शुरू कर दें तो फिर इंसाफ की तो तज़हीक इससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। और हमारे वकला के साथ भी जो मुशक्क़त ली जा रही है हमें, एक तरफ हम सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं, एक तरफ हम हाई कोर्ट्स में पेश होते हैं, एक तरफ हम जेल में आकर पेश होते हैं। मगरिब तक जो है, सुबह से लेकर मगरिब तक हमें जो है ये इस तरह से हमारे से मुशक्क़त लेते हैं। तो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के साथ हमें भी शायद उसी तरह सजा दी जा रही है। तो ये बिल्कुल मैंने अर्ज़ किया जज साहबान को कि जी इस तरह का जुल्म न करें, आज तक ऐसा नहीं होता है। फिर हमने इलेक्शंस में भी लड़ना है, इलेक्शंस में आया चाहते हैं, बाहर के कल इलेक्शन से उस पर भी छुट्टी ना मिली। फिर जनरल इलेक्शंस जो हैं ये होने जा रहे हैं, कैसी लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है हमें। तो ये बाहर के आज जो थे वो जज साहब, एक तो आए जो इद्दत वाली थी, उसमें आए एक साइफर वाले, और एक तीसरे जज साहब जो है नैब कोर्ट अकाउंटेबिलिटी कोर्ट वाले मोहम्मद बशीर साहब थे। उनके तोशा खाना का केस था और वो 3 साढ़े 3 बजे शुरुआत हुई, और अभी जाके वो जो है वो रहीमुल्ला खान जो है एक डिप्टी काउंसल जनरल जो यूएई में पाकिस्तानी था, वो तशरीफ़ लाए थे वहाँ से, और उसका जुज़वी बयान हुआ है। बकिया के लिए कल 12 बजे के बाद का वक्त दिया गया है। 2 और गवाहान आए हुए हैं। इस पर आज से रासल जरह की गई है। इसका बयान ये था कि मैंने तो सिर्फ जो है तस्दीक की है, एक बयान अल्फी की, और जो इन्होंने तखमीना करवाया था एक प्राइवेट दुकान से जाकर फ़ोटो दिखाकर जेवरात का तोशा खाने के, तो उसमें भी ये हुआ था कि उसने जहाँ लेकर गए उन्होंने कहा कि ये आप ओरिजिनल जब तक जेवर नहीं लाएंगे इसका तखमीना नहीं हो सकता, और उसके लिए भी उन्होंने एक म्याद मांगी थी कि इतनी से म्याद से पहले नहीं हो सकती है। तो इन्होंने कहा इमरजेंसी है, और इमरजेंसी की बुनियाद पर यानी वो एक विच हंटिंग शुरू कर दी, और अपनी मनपसंद एक एम्बेसी के बंदे को, जो तरीन साहब का रिश्तेदार भी था, उसको भेजकर और उन्होंने जो है तखमीना लगवाया जो आसमानों से छू रहा था तखमीना। वो सब जैली काम करते रहे हैं, क्योंकि कोई मुल्क इस चीज़ का इजाज़त नहीं देता कि उसमें के मुल्क में जाकर आप दुकानें फिरते रहें और दुकानों से आप तखमीने लगवाते रहें। म्यूचुअल असिस्टेंस की जो बात हुई थी कि 2 मुल्कों के दरमियान हो, तो वो म्यूचुअल असिस्टेंस भी सरकारी सतह पर होता है। वो किसी ज़ाती तौर पर दुकानों में जाके छानबीन करके आप अपनी मनपसंद दुकान या दुकानदार से आप कीमत के तखमीना तस्वीरें देखकर नहीं लगवा सकते। तो ये अगर इस तरह से आप अंदाज़ा कर लें कि ये इस तरह का तोशा खाना का मुकदमा है। मुझे ममासलत मिली इसकी जब बेनज़ीर भुट्टो के हम केसेस कर रहे थे, तो उस वक्त भी एक हार की तस्वीर दिखाई गई, और स्विट्ज़रलैंड के एक जो है उस वक्त के अकाउंटेबिलिटी जज, वो मरहूम फौत हो गए हाई कोर्ट के जज साहब, उन्होंने भेजा था एक कमीशन बनाकर, और उस कमीशन में वहाँ जाकर जो है उस तस्वीर दिखाकर उस दुकानदार से पूछा था कि ये तुम्हारी खरीद करता है। तो ये इस तरह के मजाक नैब जो है ये करती रहती है, और बदकिस्मती है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये वाज़ेह तौर पर कह दिया कि नैब का इदारा पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। ये आज यहाँ की कार्रवाई है। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई में हमने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह दिया कि पाकिस्तान की जमहूरियत को आपके हुक्म ने, चीफ जस्टिस, दफन कर दिया है। आपके हुक्म की वजह से ये हमारे से 230 मेंबरान जो मस्तूरात हैं ख़वातीन और जो अकलीती हैं, 230 मेंबर्स को आपने हमारे से छीन लिया है। और फिर
ہمارے 11:30 بجے رات کو آپ نے جا کے فیصلہ کیا. اس وقت آپ نے ہمارا جو ہے یہ نشان بلہ جو ہے یہ ہم سے چھین لیا، اور بلہ چھیننے کے ناطہ سے کسی کو کیتلی مل رہی ہے، کسی کو وکٹیں مل رہی ہیں، کسی کو جگ مل رہا ہے، کسی کو پیالہ مل رہا ہے، کسی کو مول مل رہا ہے، کسی کو بوتل مل رہی ہے. تو یہ مذاق اڑایا گیا ہے، یہ آپ نے شیرازہ بکھیر کے رکھ دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ایک کنفیوژن میں کریٹ کر دی گئی ہے، اور ہمیں پارلیمان سے باہر کر دیا ہے. تو ہمیں کیا انصاف کی توقع مل سکتی ہے آپ سے؟ اور ہم اب 25 کروڑ عوام کی عدالت سے رجوع کریں گے. اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے. ہم 25 کروڑ عوام کے پاس جا رہے ہیں. ہمیں آپ سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ ہم تو آئے تھے شفاف الیکشنز کے لیے، لیول پلینگ فیلڈ لینے. آپ نے فیلڈ ہی چھین لی ہم سے، فیلڈ کو بھی آپ نے چھین لیا. تو ہمیں کیا لیول پلینگ فیلڈ اور کیا انصاف میسر آئے گا؟ سو ہم نے وہ کہا کہ ہم نالش جو ہے اس کو اب مزید نہیں چلا سکتے. آپ سے عدم اعتماد کا اظہار کر کے ہم نے وہ واپس لے لیا. اب ہم 25 کروڑ عوام کے پاس جائیں گے، اور عوام کا غم و غصہ اور زیادہ اس سے بڑھ گیا ہے. اور ہمارے جو فہرست جائے گی کینڈیڈیٹس کی، جس پر عمران خان کا مہر لگے گی، وہی جیتے گا. اور آپ دیکھیں گے کہ 2/3 سے زیادہ ہمارے ہی کامیاب ہوں گے، ایم این ایز اور ایم پی ایز انشاءاللہ. اور یہ تمام تر ان کی جتنی ہی بھی سازشیں ہیں، ان کی سازشیں دفن ہوں گی. کیونکہ میں نے یہی عرض کیا کہ خدا را یہ فیصلہ بھی آپ کا، یہ فیصلہ بھی اسی بدنما فیصلوں کی طرح تاریخ میں گنا جائے گا جس طرح باقی کے فیصلوں نے ملک کو تباہ حالی کی طرف دھکیلا ہے. آپ کی جمہوریت کو بھی نسلیں جو ہے اس پہ نقصان پہنچے گا، وہ اس کا خمیازہ ہماری نسلیں بھگتیں گی. سو اس لیے ہم نے بانگ دہل سپریم کورٹ میں بھی کہہ دیا کہ عدالت یہ جو ہے آپ کی یہ آپ کا جو ادارہ ہے جس کا فریضہ ہے الیکشن شفاف کروانے کا، الیکشن کمیشن آف پاکستان، یہ انتہائی بغض اور اناج سے بھرا ہوا ہے. اس لیے کہ یہ یہاں آ کر انہوں نے عمران خان کے اوپر فرد جرم لگایا جیل میں. کبھی سنا ہے دنیا کے کسی ملک میں کہ یہ ایک آئینی ادارہ جو ہے جیل میں چل کر جائے ایک شخص کے لیے فرد جرم لگانا؟ پھر آپ نے عمران خان کو آپ نے کمپلینٹ کر کے سزا کروائی، اور آج آپ اس کی پیروی جو ہے نواز شریف کا وکیل رکھ کے سپریم کورٹ میں بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان پیروی کر رہا ہے. تو ایسے میں اور پھر ہم سے ہمارا نشان چھین لیا گیا. یہ دراصل نشان پی ٹی آئی کا نہیں چھینا گیا ہے بلہ، بلکہ یہ 25 کروڑ عوام کو ان کے جو حق کے رائے دہی ہے اس کو چھینا گیا ہے. اور یہ بار بار میں نے یہی عرض کیا ہے. تو اس لیے ہمیں یہ یقین ہے انشاءاللہ کہ پاکستان کی عوام 8 فروری کو جس کو بھی خان ہاتھ رکھے گا، جس کو بھی خان فہرست دے گا، انشاءاللہ اسے کامیاب کرائیں گے، اور پاکستان کو ہم عوام کو ان کے حقوق دلائیں گے انشاءاللہ، اور حقیقی آزادی دلائیں گے. صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا پلان بی جو تھا وہ پوری طرح ناکام ہو گیا، تو جو آپ نے ایگریمنٹ سائن کیا تھا اس ایگریمنٹ کے سائن کے اوپر اگر آپ کے سگنیچر بھی ہوتے وہ آپ نے کیوں نہیں کیا؟ یہ بڑا اچھا سوال کیا. یہ میں نے سپریم کورٹ میں بتایا. میں نے کہا جی ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین بھی کئی سال سے ہم ایک پولیٹیکل ایک الیکٹورل الائنس کر کے 3 پیس 4 پیس کے اختیار دے کر تیر پر الیکشن لڑتی ہے ہمیشہ. لیکن کیا کسی نے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کا نام لیا ہے؟ ہر کوئی پاکستان پیپلز پارٹی ہی کا نام لیتی ہے، اور یہ آئین اور قانون میں اس کی اجازت ہے. ہم نے 5 دن سے 1 ہفتہ پورا لگا پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے ساتھ پارلیز ہوئی، باقاعدہ ان کو 7 سیٹیں دینا ہم نے کی، اور انہوں نے آ کر ہمارے ساتھ معاہدہ کیا کہ جو آپ ہی کی پارلیمانی پارٹی ہوگی اور وہی جو ہے اس کے تابع وہ کام کریں گے. اور یہ جب وہ شیخوپورہ میں واپس جاتے ہیں سائن کر کے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ان کے سارے گھر والوں کو اٹھا لیا گیا ہے اور اس کو بھی اٹھا لیا گیا. اور پھر کس ڈھٹائی کے ساتھ
टेलीविज़न पर लाकर उसका जो है बयान तोते की तरह रटा हुआ पढ़ के उसको सुनाया गया। और आपने देखा ये उसी का शख्साना है जिस तरह से हमारे MNAs और MPAs जो थे उनको उठाकर और उनसे तौबा साहिब के जो है कलमात कहलवाए गए थे और उनकी मजम्मत करवाई गई थी 9 मई की, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनको आज़ादी दिलाकर और फिर जिस तरह से IPP बनाई गई और जिस तरह से वो जो है खटक साहब की जो पार्टी उसमें से बनाई गई, ये एन वही स्क्रिप्टेड सा जिस तरीके से उसे उठा लिया गया। और फिर ये देखें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बददियानती कि उन्होंने यानी वो फौरन एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मैं खुद रिटर्निंग ऑफिसर के पास बैठा हुआ था जब मैंने नजरियाती का दिया, तो उन्होंने कहा खोसा साहब ये नोटिफिकेशन आ गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कि एक जो पार्टी वाला बंदा दूसरी पार्टी के सिंबल पर इलेक्शन नहीं लड़ सकता है, लिहाजा आपको बल्लेबाज का सिंबल नहीं दिया जा सकता। और मुझे उन्होंने के का सिंबल प्राइवेट कैंडिडेट के तौर पर, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर दिया गया। के फॉर खोसा, के फॉर खान बनता है इमरान खान, के फॉर खोसा बनता है, के फॉर किंग बनता है, के फॉर केटू बनता है, और किया ट्राइब भी बनता है। और बाहर का मेरा सिंबल जो है वो NA 122 से जो डिफेंस और कैंटोनमेंट लगता है उसमें के है, और मेरा जो है ये और मैंने यही बताया कि हम तो एक सिंबल लेने गए थे, इन्होंने पूरी जांजा में दे दी है, कटोरा भी दे दिया है, इन्होंने बेड भी दे दिया है, इन्होंने बिस्तर भी दे दिया है, इन्होंने कितने गवाह पेश किए गए, उनके नाम एक ही बता दिया मैंने। देखें प्लान बी हम तो मैंने 25 करोड़ अवाम के पास कोई प्लान बी नहीं है, 25 करोड़ अवाम के पास हम जा रहे हैं इंशाल्लाह। जहेज का सामान आपको दिया गया है सर जी, उसके हवाले से क्या कहेंगे? ये तो बैंगन भी शामिल है सर। बैंगन भी ठीक हो गया सर, शुक्रिया थैंक यू।